बिल्लाहि मिनश्शैतानिर रजीम बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। नाज़रीन कराम अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। नाज़रीन कराम, मैं आपका मेज़बान नवाज साबिर कायम टीवी कनाडा के प्लेटफॉर्म से आपकी खिदमत में फिर 17वें एपिसोड दरीचा रहमत के साथ आपकी खिदमत में हाजिर हूँ। और हमारे मेहमान हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी मेहदी साहब हमारे साथ मौजूद हैं और आप नाज़रीन देख रहे हैं कायम टीवी। नाज़रीन, आप आज़ाद रहें, शाद रहें, कोई गम ना हो सिवाय गमे इमाम मज़लूम करबला। नाज़रीन कराम, ये खुसूसी नशरियात जो 17 रमज़ान जंग बद्र हुई और ये आपकी खिदमत में हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी मेहदी ने 16वें एपिसोड में आपकी खिदमत में हाजिर किया। कुछ गोशे आज आपकी खिदमत में हाजिर करेंगे। नाज़रीन कराम, हम चलते हैं हुज्जतुल इस्लाम मौलाना मोहम्मद रज़ी मेहदी की खिदमत में इस सवाल को लेकर के लश्कर कुफार की तादाद बहुत ज़्यादा थी और मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी, लेकिन फिर भी मुसलमानों की जीत हुई। जैसे कि तारीख में लिखा हुआ है कि ये मुसलमान की जो तादाद थी वो 313 थी और जो मुशरिकीन की तादाद थी वो 1000 से ज़्यादा थी, लेकिन इस जंग में जो है मुसलमानों की जीत हुई। अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। वालेकुम अस्सलाम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। आगा, मैं सबसे पहले आपकी खिदमत में 17वें रोजे की मुबारकबाद पेश करता हूँ और आपके लिए आपको दुआ भी मुबारक हो, आपकी पूरी टीम को भी मुबारक हो इंशाअल्लाह। खुदावंद आलम आपको इल्म में मजीद इजाफा फरमाए ताकि हम फैजियाब हो सकें। तमाम नाजरीन जो कायम टीवी देख रहे हैं, आबाद रहें, शाद रहें, कोई गम ना अल्लाह हो हम सिवाय सबको कामयाबी अता फरमाए, हम सबकी मेहनत को और काविशों को कबूल फरमाए। ये हमारा जंग बद्र के हवाले से 16वां एपिसोड खत्म हुआ। ये 17वां एपिसोड आज शुरू हुआ है। 17वां रमजान है। जैसे कि हमने आपकी खिदमत में ये अर्ज किया है कि लश्कर कुफार की तादाद बहुत ज्यादा थी और मुसलमानों की तादाद बहुत कम थी, लेकिन उसके बावजूद भी मुसलमानों की जीत हुई। तो चलिए हम आपकी खिदमत में आपकी तरफ चलते हैं और आपसे ये गुजारिश करते हैं कि आप फिर से 17वें एपिसोड में जो हमारा ये जंग बदर के हवाले से आखिरी एपिसोड है, इस पे आप कुछ रोशनी डालें। औज़ु बिल्लाहि मिनश शैतानिर रजीम, बिस्मिल्लाहिर रहमानिर रहीम, व बिही नस्तईन व हुवा खैरुन नासिरिन व मुईन। जंग बद्र इस्लाम की अहम तरीन जंगों में से एक है। मुसलमानों की तादाद तकरीबन 313 बताई जा रही है और कुफार और मुशरिकीन की तादाद 1000 से ज्यादा, यानी 1000 अफराद से ज्यादा बताई जा रही है। बाज लोगों ने कुछ इस तरीके से लिखा कि कुफार और मुशरिकीन ने हर उस इंसान को मक्के से लिया था, जंग में शरीक किया था, जिसका असर क्या है दूसरे सामने वाले लश्कर पर पड़ सकता है। यानी सरदारों को लिया, अपने सरदारों को, कुरैश के कुफार के सरदार मौजूद थे, बड़े बड़े बहादुर मौजूद थे, उन सब को इन्होंने लिया। किस लिए? ताकि उनका असर क्या है। अल्लामा शहनशाह नकवी की एक बयान में मैंने सुना था, तो वो आप बयान कर रहे थे, माशाल्लाह खूब अच्छे अंदाज में बयान कर रहे थे कि कुछ सरदार किराए पर भी बुलवाए गए थे, किराए पर भी बुलाए गए। जी, तो इस मरहले को उन्होंने बाकायदा तहरीर किया कि हर उस इंसान को लिया गया जिसका असर सामने वाले लश्कर पर पड़ सकता है। कि अगर हैकल देख के ही सामने वाला लश्कर डर जाए तो बस हम और आप यही समझते कि वो जीत गया। डरने वाला हार गया और ये क्या है, जीत गया। तो पहला मरहला ये चाह रहे थे कि उनके ऊपर रोब हो, दबदबा हो और हमारा रोबो दबदबा कायम रहे, लिहाजा हम जीत जाएंगे। इसलिए हर उस इंसान को लिया जो क्या है, हर उस इंसान को लिया जो क्या है, जिसका खौफ सामने वाले लश्कर पर, लश्कर इस्लाम पर हो सकता था। ठीक है, कहा जाता है कि जनाबे अबू तालिब के जो बड़े फर्जंद हैं हजरत, उनको क्या है, जबरदस्ती अपने साथ लेकर गए थे। ये भी लिखा है लोगों ने कि उनको जबरदस्ती अपने साथ जनाब अबू तालिब के सबसे बड़े फर्जंद को लेकर गए थे और
फिर मार्के जंग से वो इस तरह से गायब हुए कि ना असीरों में पाए गए, ना मकतूलीन में, और ना अपने घर पर मक्का वापस हुए, ना फिर उनका कोई पता चला। ये जुमला जी लिखा है तिबरी ने इसे लिखा है कि हजरत अबू तालिब के बड़े बेटे को बाकायदा बुलाया गया था और जबरदस्ती लेकर गए थे, लेकिन बाद में उनका पता नहीं चला वो हुए क्या, कत्ल हो गए, शहीद हो गए, या वापस गए। मक्के वापस आने की भी कोई खबर नहीं। बहरहाल पैगंबर अकरम उनकी निगाह इंतखाब, और निगाह इंतखाब ही क्या कहती है, इंसान को कामयाबी दिलाती है। बेशक। पहला कदम है पैगंबर का, और पहला क्या कहते हैं कि पहला यूं जिहाद है मौला अली का। अगरचे एक जिहाद मौला अली ने जिहाद बिस्सैफ जो किया था सबसे पहला, वो हिजरत के मौके पर हमने मदीने से मदीना तक सीरीज में बयान किया है। जब हजरत फातिमा सलामुल्लाह अलैहा को लेकर मदीने आ रहे थे, तो रास्ते में कुछ जी लोगों ने दखल अंदाजी की, तो मौला ने तलवार निकाली थी जनाबे, और बीबी जहरा के पास गया और कहा कि बीबी आपको कोई जहमत तो नहीं, तकलीफ तो नहीं हुई, आपको कोई परेशानी तो नहीं हो? तो बीबी ने कहा अली, जिसका मुहाफिज आप जैसा हो उसे क्या तकलीफ हो सकती है, उसे क्या परेशानी हो सकती। वहां पहला जिहाद था। ये क्या है, इस एतबार से मौला का ये दूसरा जिहाद बिस्सैफ है। अगरचे मौला की उम्र जो है अभी नौखेज थे, 18 से 20 साल की उम्र बताई जाती है मौला अली की, और लेकिन रसूल की निगाह इंतखाब थी जो अली इब्न अबी तालिब की सलाहियतों को बगैर किसी आजमाइश के खूब देख रही थी। कि इस पहली इस्लाम की लड़ाई में जनाबे हमजा ऐसे मर्द मैदान की मौजूदगी में जी आपने मुहाजिरीन का आलम अली इब्न अबी तालिब अलैहिस्सलातु वस्सलाम के सुपुर्द किया, और अंसार का आलम साद बिन इबादा को दिया। ये है आगाज। जंग तीरों से आगाज हुआ जो मुशरिकीन ने रवाना किए। चुनांचा उनमें पहला तीर महजा मौला उमर इब्नुल खत्ताब को लगा और वो काम आए उनके। फिर बनी अदी बिन नज्जार में से हारिसा बिन सुराका हौज पर पानी भर रहे थे, एक तीर उन पर पड़ा जिससे वो जहां बहक हुए। फिर क्या है, दस्त बदस्त उसके बाद जब मुकाबला शुरू हुआ जंग बद्र का, ये नजारा हसीन नजारा। जाकिरीन भी हमारे जी बयान करते हैं, और बड़ा जबरदस्त नजारा है। कहा अमवी मौरखीन ये दिखला रहे थे कि अतबा बिन रबिया बड़ा सुलह पसंद आदमी था, और कहा जब जंग छिड़ी तो मुशरिकीन में से मुकाबले के लिए सबसे पहले यही अतबा अपने भाई शैबा और अपने बेटे वलीद के साथ निकला। ये कहा जाता है कि अबू जहल ने इस पर बुज़दिली का इल्जाम लगाया था, जिस पर उसे जोश आ गया, और अब ये मुअर्रिखीन उसकी अहमियत दिखाने में मसरूफ हो जाते हैं कि उसने अपने को एकदम असलहे जंग से आरास्ता करना शुरू किया। तो लोहे का खुद तलाश किया, मगर उसका सर इतना बड़ा था कि पूरे लश्कर में ऐसा खुद न मिला जो उसके सर पर आ सके। मजबूरन उसने अपनी चादर को सर पर बांध लिया। अभी वो मैदान में निकलने नहीं पाया था कि एक शख्स मुशरिकीन में से जो बहुत ही बदमिजाज और बद इखलाक था, असवद बिन अब्दुल असद मखजूमी, उसने कसम खाई कि मैं जाकर पानी के इस हौज से जो मुसलमानों ने बनाया है पानी पीऊंगा और उसे गिरा दूंगा। चुनांचा उस हौज की तरफ रवाना हो गया। उधर से जनाबे हमजा बिन अब्दुल मुत्तलिब ने उसे देख लिया और उन्होंने बढ़कर उसके पैर पर तलवार लगाई, जिससे उसकी पिंडली कट गई और वो क्या है, गिर गया। मगर अपनी जहालत से बाज ना आया और जमीन पर घसीट कर उसी हाल में हौज तक क्या है पहुंचकर वो उसमें गिर गया ताकि अपनी कसम पूरी कर दे। जनाबे हमजा ने उसी हौज में उसे कत्ल कर दिया। इतनी देर में अतबा तैयार हो चुका था। चुनांचा सबसे पहले मैदान जंग में वही तीनों आदमी क्या है मुबारिज तलबी के लिए निकले। अतबा बिन रबिया, उसका भाई शैबा बिन रबिया, और तीसरा उसका बेटा वलीद बिन अतबा। ये मैदान में सामने आ गए और इधर अंसार के चंद नौजवान निकले। अतबा ने कहा कि हमें तुमसे मुकाबला नहीं करना है,
ہاں تم ہمارے ہماری سامنے برابر، تم ہماری جی برابر کے نہیں ہو جی، بالکل کہتے ہیں تکبر، کہ ان کا تکبر، ہاں ہمیں تم سے مقابلہ نہیں کرنا ہے، ہمارے ہماری سامنے برابری کے جو خاندان ہیں، والے ہوں، ہماری برابری کے عبد ان کو المط لائیے۔ جی عبد المطلب کی نسل کے لوگ کیوں نہیں آتے، چیلنج کر دیا اس نے، چیلنج کر عبد المطلب کی نسل سے کیوں نہیں ہوں، آتے؟ اب پیغمبر خدا صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کی صلی اللہ علیہ نظر وسلم۔ انتخاب حضرت حمزہ اور عبیدہ کے ساتھ جو معمر ہونے کی بنا پر مختلف جنگوں میں قبل اسلام بھی ممکن ہے کارہائے نمایاں کیے ہوں، اور اس کے بعد کیا ہے حضرت علی بن ابی طالب علیہ الصلوۃ والسلام پر پڑی، اور وہیں جو علم بردار بنایا گیا، ایک سپاہی کی حیثیت سے پکارا گیا۔ تاریخ کے الفاظ یہ ہیں، رسول اللہ نے آواز دی، یا علی قم، اے علی کہا کھڑے ہو جاؤ، یا حمزہ قم، اے حمزہ یا عبیدہ ابن الحارث قم، کھڑے ہو جاؤ، اے علی تم اٹھو، اے حمزہ آپ اٹھیے، اے عبیدہ بن حارث کیا ہے آپ اٹھیے۔ یہ عبیدہ بھی ظاہر رسول کے چچا زاد بھائی تھے مگر کافی کبیر السن تھے، جبکہ جناب حمزہ رسول کے چچا ہونے کے ساتھ ساتھ آپ کے ہم عمر تھے، اور ان دونوں کے مقابلے میں گویا علی علیہ الصلوۃ والسلام کی حیثیت ایک بچے جیسی تھی ان دونوں کے مقابلے میں۔ لیکن اب جی ذرا دیکھیں، کیونکہ اس وقت مولا کی عمر بہت زیادہ تھی نہیں، تقریباً 20 سے 24 مان لیجئے، جی لاسٹ بالکل 24 مان لیجئے کہ 24 سال کے رہے۔ عبیدہ جو سب سے زیادہ عمر رکھتے تھے اتباع کے مد مقابل آئے، اور حمزہ شیبہ کے مقابل میں، اور مولا متقیان ولید کے سامنے آئے جو ادھر والوں میں عمر کے لحاظ سے جوان تھا۔ چنانچہ جناب حمزہ اور حضرت علی نے بلا توقف اپنے اپنے حریفوں کا خاتمہ کر دیا، دونوں نے اپنے حریفوں کا خاتمہ کیا، مگر عبیدہ اور عتبہ میں یہ ہوا کہ دونوں نے اپنے مد مقابل کو گھائل کر دیا، اور عبیدہ کے چونکہ پیر پر تلوار پڑی اس لیے وہ گر گئے، مگر یہاں حضرت حمزہ اور حضرت علی علیہ السلام اپنے مد مقابل کی جنگ سے فراغت پا چکے تھے، اس لیے عتبہ زندہ پلٹ نہ سکا اور وہ ان کی تلواروں سے کیا ہو گیا، ختم ہو گیا۔ واسطے دونوں جہنم کی۔ بزرگوار جی دونوں بزرگوار عبیدہ کو اٹھا کر رسول خدا کی خدمت میں لے گئے۔ عبیدہ کو جیسے اس وقت اپنے زندہ رہ جانے کا واقعہ افسوس رہا ہوگا کہ میں کیوں نہیں اسلام پر مٹا، میں جی کیوں بچ گیا، بہت افسوس تھا۔ کیا رسول نے آغا پوچھا ان یا کے رسول ان کے ان کے کچھ وار بھی ہوا تھا جو ان کے خنجر، کچھ ایسی تاریخ ہے کہ ان کے خنجر لگایا تھا، خنجر لگا تھا ان کے جنگ میں جنگ میں؟ جی جنگ میں ہاں، بھئی خنجر ہاں لگنے یہ کے بعد گھائل ہوئے تھے ان کو یہ گھائل ہوئے تھے جی اور جی گر جی گئے ان تھے، کو ایک یہ روایت گھائل یہ ہے ہوئے کہ تھے، گر گئے تھے۔ خنجر لگا ہاں، اور اس کے بعد جی میں جب مولا متقیان علی ابن ابی طالب نے دیکھا تو آپ نے تلوار سے اس کو واسل جہنم کیا۔ ہاں، ایک روایت یہ اور بھی پھر ہے کہ آپ نے کہ جب خنجر لگا تو پھر آپ نے خود ہی مطلب بڑی تیزی سے حملہ کیا اور اس کو واسل جہنم کیا۔ ہاں یہ بھی اس طرح سے بھی روایتیں ہیں کہ مثلا ان کو خنجر لگا، آپ نے جو ہے تلوار تو لگائی، لیکن مثلا وہ سامنے والا کیا ہے ابھی ختم نہیں ہوا تھا، اس کو ختم کس نے کیا؟ مولا علی نے۔ مولا متقیان اور علی۔ پھر کیا ہے جناب عبیدہ کو دونوں بزرگوار نے، مولا علی اور جناب حمزہ نے اٹھایا اور رسول کی خدمت پہ لے کر آئے۔ انہیں افسوس تھا کہ میں شہید کیوں نہیں ہوا، لہٰذا لکھتے ہیں کہ چنانچہ انہوں نے رسول سے پوچھا، یا رسول اللہ کیا میں شہیدوں میں محسوب نہ ہو سکوں گا؟ انہوں نے سوال کیا، یا رسول اللہ کیا میں شہیدوں میں محسوب نہ ہو سکوں گا، شمار میرا نہیں ہوگا؟ حضرت نے فرمایا کیوں نہیں، یعنی آپ ضرور اجر شہادت کے مستحق ہیں۔ بعد میں عبیدہ اس زخم سے ہی جانبر ہوئے، بعد میں عبیدہ اس زخم سے جانبر نہیں ہوئے اور تھوڑے ہی دن کے بعد جاں بحق تسلیم ہوگا۔ اس زخم سے بہرحال ایسا نہیں ہوا کہ وہ زخم ہی ان کے لیے موت کا وہ لے کر آیا ہو، موت کا مشتہ لے کر آیا ہو، لیکن کچھ ہی دن بعد حضرت عبیدہ کیا ہے۔ اب یہ کہ جنگ بدر میں سارے بڑے کفار، لشکر سردار کفار سارے بڑے مار دیے گئے، 70 قتل ہوئے ان کے، اور جس میں سے 35 تو خود مولا علی نے قتل کیے تھے،
اور 70 میں بھی مولا علی کا ہاتھ تھا قتل کرنے کا۔ اس کے بعد ایک مرحلہ جو بہت زیادہ ہے، جنگ بدر میں مسلمانوں کی تعداد تو کم تھی بے شک مگر ان کا ایمان بڑا مکمل تھا، مکمل ان کا جذبہ بہت جوان تھا جسے کہا جائے، اسلام کی نصرت کے لیے، پیغمبر کی نصرت کے لیے، بے شک اسلام کی نصرت، ہم وقت آمادہ و تیار تھے۔ گویا کہا جائے کہ اس وقت ابھی منافقت کی بیج کسی نے شاید نہ بوئی رہی ہو، اور یہ وہ خالص لوگ تھے جو اسلام کے لیے بالکل آمادہ تھے اور اسلام کے لیے جنگ کر رہے تھے۔ یہ خالص لوگ تھے جسے کہا جائے۔ یہ اور بات ہے کہ بعد کے مراحل جو ہے مثلا پیغمبر کی وفات کے بعد کے مراحل وہ الگ ہو گئے۔ بہرحال کفار و مشرکین کے بڑے بڑے سردار اس جنگ میں مارے گئے، مسلمانوں کی تعداد بہت کم تھی پھر بھی مارے گئے۔ اس کی اصل وجہ یہی ہے کہ مسلمان ایمان میں پختہ تھا، اس وقت اللہ پر بھروسہ رکھتا تھا، اور شاید یہی وجہ ہے کہ جنگ بدر میں فرشتوں کا نزول ہوا۔ بہت سے لوگ کیا ہے مولا علی کو متعدد جگہوں پر اسی ایک جنگ میں دیکھا، ایک وقت میں۔ یہ جنگ بدر ہی کا مرحلہ ہے جہاں فرشتے علی کی شکل میں نازل ہوئے اور پھر کیا ہے لوگوں کو واصل جہنم کیا۔ تو اب جہاں اللہ کی نصرت آ جائے گی وہاں کون ہے جو اسے کیا ہے ناکامی میں بدل سکتا ہے؟ اللہ کی نصرت نازل ہوئی، اور جس کے ساتھ علی ابن ابی طالب جیسا بہادر ہو، جناب بی بی فاطمہ کا وہ جملہ یاد آتا ہے، یا علی جس کا محافظ آپ جیسا ہو، اسے کون کوئی تکلیف دے سکتا ہے، کوئی پریشانی؟ جزاک اللہ، جزاک اللہ۔ ناظرین کرام، جیسا کہ جنگ بدر کے حوالے سے ہماری آج کی یہ گفتگو تھی، اور یہ گفتگو تمام ہوتی ہے انشاءاللہ 18ویں ایپیسوڈ میں آپ سے پھر ملاقات ہوتی ہے۔ ناظرین کرام، آپ مجھ سے بہتر جانتے ہیں یقیناً اللہ حد سے بڑھ جانے والے ظلم اور تکبر کو پسند نہیں کرتا، اور یہی وجہ تھی کہ مسلمانوں کی تعداد کم ہونے کے باوجود آپ نے اس جنگ بدر میں جتنے بھی مشرکین تھے ان کو واصل جہنم کیا۔ اور یہ جنگ بدر ایک مشہور جنگ تھی جو مولانا حجت الاسلام مولانا محمد رضی مہدوی نے چند گوشوں پہ روشنی ڈالی۔ انشاءاللہ العزیز ہم پھر آپ کی خدمت میں 18ویں ایپیسوڈ میں اس دریچہ رحمت میں آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ ہم آپ کے لیے دعا گو ہیں، قائم ٹی وی دیکھنے والے آباد رہیں، شاد رہیں۔ تمام ناظرین جو قائم ٹی وی دیکھ رہے ہیں، کوئی غم نہ ہو سوائے غمی، امام مظلوم کربلا، تمام موالیان حیدر کرار، تمام عاشقان حیدر کرار جہاں جہاں پر بھی ہیں، خدا ان کو اپنے حفظ و امان میں رکھے۔ ہم دعا کرتے ہیں حجت الاسلام مولانا محمد رضی مہدوی صاحب کے لیے کہ آپ کے خانوادہ میں خداوند عالم کوئی غم نہ ہو، خداوند عالم آپ کو تمام خوشیاں دے، اور خداوند عالم سے ایک اہم دعا یہ ہے خداوند عالم آپ کے علم میں مزید اضافہ فرمائے۔ جزاک اللہ خیر۔ ناظرین کرام، ہمارا وقت ہم پھر آپ کی خدمت میں حاضر ہوں گے۔ آپ کا میزبان نواب صابر آپ سے اجازت چاہتا ہے۔ فقط والسلام، خدا حافظ۔